صحیح کے لیے یہ ہٹا دیتا ہے. بوائز آپ لوگ ذرا گھٹنوں کے بل ہو جائے اور گرلز آگے بیٹھ سکتے ہیں نیچے فرش کے اوپر. اسی وجہ سے کہ بہت لمبا گروپ ہوگا آئے گا نہیں. بیٹھیں اور ساتھ بیٹھتے جائیں. اور میں باقی تمام ہمارے جو گیسٹ ہیں، گیسٹ آف آنر، پلیز آپ لوگ سامنے تشریف لے آئیے. اور آج کے آرگنائزرز کے ساتھ ہمارا جو ایک بڑی کلیپ ہونی چاہیے کہ ان لوگوں کی شمالیت اس محنت کی وجہ سے ہماری کامیاب ہوئی. وائس چانسلر اسلامی یونیورسٹی بہاولپور انجینئر پروفیسر ڈاکٹر اطہر محمود کے لیے اور وصول کریں گے ڈاکٹر اختر علی صاحب. اور یہ ایک آخری ہدیہ تشکر پروفیسر ڈاکٹر اختر علی اور محمد نسرین آج کے چیف گیسٹ جناب ڈاکٹر اسلم ادیب کو پیش کریں گے. اور آخری شیٹ ہے اس پوری 2000 کانفرنس کی آرگنائزر پروفیسر ڈاکٹر اختر علی. کچھ نہیں چلیے مجھے کہا جا رہا ہے پبلک بول رہی ہے خاموش کرا ہے شاید. پروفیسر ڈاکٹر نسرین اختر کے لیے بھی ایک چیز ہے جناب طاہر افضل صاحب. میں آج کی تقریر کے مہمان خصوصی اور جناب
डॉक्टर लियाकत से भी कहूँगा कि वो तशरीफ ले आए सामने। जनाब डॉक्टर असलम अदीब साहब और जनाब डॉक्टर लियाकत अली। डॉक्टर समीना अशरफ अगर आप मौजूद हैं यहाँ पे। डॉक्टर मुसद्दत जहां, डॉक्टर अनीला बिलाल, डॉक्टर आसिफ नदीम। थैंक यू सैयद ज़ीशान अख्तर साहब, आप तशरीफ रखिए। अब मैं मुल्तमिस हूँ ताहिर अफजल साहब से के तशरीफ लाएं और कुछ अवार्ड्स। मियां निजामुद्दीन, ब्यूरो चीफ रोही टीवी 24 चैनल बहावलपुर, अगर वो यहाँ मौजूद हैं और अगर उनका कोई नुमाइंदा है तो उनका अवार्ड वसूल। मलिक रियाज साहब, उनका अवार्ड वसूल कर लीजिए। डॉक्टर गुलाम फातिमा, हमारे ये मंतूबी हैं जो मुख्तलिफ सिटी से तशरीफ लाए हैं और हम उनको एक मरतबा फिर शुक्रगुजार हैं उनके कि वो बड़ी दूर से तशरीफ लाए। फरहा फिदा, सारा जावेद कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइजर में। इनके बाद मुहतरमा ताहिरा जफर, जफरुल्लाह, सना अकरम, उनके साथ हैं अरसलान नज़ीर, अरसलान नज़ीर, हमजा असगर। उनको हदिया तकरीब पेश करना है जिन लोगों ने इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की, जिन्होंने मेहनत की और जिन्होंने इसे ऑर्गेनाइज किया। तो मैं सबसे पहले चूँकि हमारे साथ बहुत सारे गेस्ट हैं तो वन बाई वन मुख्तलिफ गेस्ट से हम मुख्तलिफ लोगों को शीट दिलवाएंगे ताकि सबकी इज़्ज़त अफजाई भी हो और सब लोग उसको एंजॉय भी कर सकें। तो सबसे पहले मैं दावत दूँगा जनाब प्रोफेसर डॉक्टर अख्तर अली और डॉक्टर नसरीन अख्तर साहब से वो आए और हमारे कुछ स्टूडेंट्स के जो कुछ अवार्ड्स हैं वो उनका। जी सबसे पहले मैं बुलाऊंगा
जनाब वाजिद खान साहब को, वाजिद खान साहब ऑर्गेनाइजर्स में भी शामिल हैं और आज की ये सारी कॉन्फ्रेंस के अंदर जितनी भी ऑडियो विजुअल सारी चीज़ें थी वो उनके नमूने मिलत रही। बहुत सारी क्लैप होनी चाहिए, बहुत सारी हैं। फातिमा जावेद कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइजर्स में शामिल हैं और मैं इस वक्त चाहूँगा डीन फैकल्टी ऑफ एजुकेशन प्रोफेसर डॉक्टर अख्तर अली से के तशरीफ लाएं और हदिया तशक्कुर पेश करें। आपके बरकत तालीम प्रोफेसर डॉक्टर अख्तर अली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदना मुहम्मद व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। इज़्ज़त माफ़ वाइस चांसलर साहब, क्योंकि इस वक्त मौजूद नहीं है, कुछ खास मसरूफियत की वजह से वो तशरीफ नहीं ला सके, सेशन उन्होंने चेक करना था। और रिस्पेक्टेड कोलीग्स, डियर स्टूडेंट्स, पार्टिसिपेंट्स, जैसे प्रोफेसर अली साहब ने जो है बताया कि कॉन्फ्रेंस जो है इस टर्म में तो ख़त्म हुई कि जो कुछ प्रेजेंटेशन होनी थी वो हो गई, मगर जो कुछ काम होना है उसके हवाले से उसकी शुरुआत जो है वो हुई है। तो जो काम जो है मुकम्मल हुआ, उसमें जिसने भी जितना अपना हिस्सा डाला उसके लिए जो है उसका बहुत शुक्रिया। ख़ास तौर पे जो मैनेजमेंट टीम, प्रोफेसर डॉक्टर नसरीन अख्तर और उनकी टीम, उन्होंने बहुत ज़्यादा एफर्ट की और इस सिचुएशन में जिसमें उन्होंने बताया कि डिपार्टमेंट जो है अभी शुरू हुआ और उसमें स्टाफ जो है वो भी मौजूद नहीं है, मटेरियल रिसोर्सेज जो हैं उनका भी मसला था, तो वो क्योंकि हमारी फैकल्टी के कोलैबोरेशन से और कोऑपरेशन से जो है ये एक एफर्ट जो है ये कामयाब हुई और उसमें जिस हद तक भी हम कामयाब हो सके हमने अपने तौर पे कोशिश की। यकीनन हर काम में कुछ ना कुछ कमी जो है वो रह जाती है, कुछ खामियां भी होती हैं, कुछ इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत भी होती है। तो वो जो चीज़ें आइडेंटिफाई हुई इनको इंशाल्लाह जो है हम ज़रूर एड्रेस करने की पूरी कोशिश करेंगे और अपने तौर पे जो है जहाँ भी कंट्रीब्यूट कर सके वी विल डू आवर बेस्ट। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू। बहुत शुक्रिया सर। और अब किताबी पाकिस्तान और उनके साथ साथ हमारा जो डिपार्टमेंट है स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर, उनके दरमियान तो मैं नहायत अदब से मुतफिस हूँ जनाब मोहम्मद नदीम खान, प्रोग्राम मैनेजर यूथ एम्पावरमेंट एंड एजुकेशन सपोर्ट प्रोग्राम, जो वो स्टेज पर तशरीफ लाए हैं। उनके हमरा मिस्टर इसरारुल हक नासिर साहब कोऑर्डिनेटर हैं ऐसे यूथ एम्पावरमेंट प्रोग्राम। प्लीज़ स्टेज पर तशरीफ लाएँ और आज की इस यादगारी जो दस्तावेज उस पर दस्तखत करना है।
میری گزارش ہے کہ طلبہ طالبات آپ لوگ اپنی نشستوں پر تشریف رکھیں اور منتظمین کو تمام لوگوں کو نشستوں پہ ہماری کلاس میں کتنے دیر حاضر لگاتے ہیں شاید نہ آنا ہوتے سر کلاس میں بس یہ علاوہ بہت مبارکباد ڈیولپمنٹ اور اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے درمیان یہ مفاہمت کی یادداشت پر دستخط ہوئے ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ اس مفاہمت کو جاری و ساری رکھے. Thank you, sir. بہت شکریہ سر. تشریف رکھیے. میں اللہ تعالی بڑے نہایت ادب سے آج کی تقریب کے مہمان خصوصی جناب پروفیسر ڈاکٹر اسلم علی اس سے ملتمس ہوں کہ آج کی تقریب کے حوالے سے خطاب سے نوازے. آپ کی بھرپور تعلیموں میں پروفیسر ڈاکٹر جناب محترم ڈاکٹر اختر علی صاحب دین فیکلٹی پروفیسر ڈاکٹر لیکچر ہے ہمارا سر سے بات کروا دیں ہماری بات یا میں سے دکھا چاہیے یار آگے سے ڈاکٹر وفاقت علی پروفیسر ڈاکٹر اسلم علی اور اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے شاہ صاحب اور میرے سامنے بیٹھے ہوئے وہ تمام مستقبل کے لیڈرز جو کل اس سیٹوں سے اٹھ کے یہاں پہ آئیں گے اور اس کے ساتھ تمام دیکھتی آنکھوں اور سنتے کانوں کو میرا سلام کو. سب سے پہلے تو معذرت کہ یہ جو آج کا ہمارا پروگرام ہے اس میں ہمارے محترم کنٹری ڈائریکٹر محمد سلیم انصاری صاحب جن کا تعلق اس بہاولپور کی نگری سے ہے اور یہ ہمارے لیے خوش آئی بات ہے. انہوں نے آج اس کی پروگرام کی صدارت بھی کی تھی وہ کسی اضافی مصروفیات کی وجہ سے یہاں پارٹیسپیٹ بھی کر سکتے ہیں لیکن میں ان کا سلام خواب تو اکثر لوگ دیکھتے ہیں اور دیکھتے ہی بھول جاتے ہیں لیکن کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں جن کو محترم پروفیسر ڈاکٹر نسرین اختر صاحبہ نے اگر دیکھا ہو اور اس خواب کی اگر تعبیر نہ ہو تو یہ ناممکن سی بات ہے. اور یہ اسی خواب کی آج تعبیر ہے کہ میں آپ اور ہم سب مل کے بیٹھے ہیں اور ہم ان اسپیشل لوگوں کے لیے بات کر رہے ہیں ان کے لیے فکر مند ہیں کہ جن کے اندر اللہ نے بہرحال وہ صلاحیتیں رکھی ہیں جو کم از کم میرے اندر نہیں ہیں. وہ تمام صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے انہوں نے خوبصورت کانفرنس کا آغاز کیا اور یہ انشاءاللہ یہ آغاز ہے. آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا اور ہم امید رکھتے ہیں کہ ڈاکٹر پروفیسر جو نسرین اختر صاحبہ نے جتنے بھی خواب دیکھے اور ہمارے جو اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے معززین ہیں اور جو لوگ ان لوگوں کے لیے فکر مند ہیں انشاءاللہ وہ خواب چل پائے تکمیل تک پہنچیں گے. اور اس طرح نشان صاحب نے اس بات کا بخوبی اعلان کر دیا ہے کہ نہ صرف HHRD بلکہ الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان جو میں یہ کہوں گا کہ پاکستان کی وہ واحد آرگنائزیشن ہے جس کے اندر انڈیویڈویل ڈونیشن جس کے ساتھ اٹیچ ہے
اور یہ سسٹینیبل آرگنائزیشن اور سسٹینیبل پروگرام رن کر رہی ہے. تو آج یہ خوشنام بات ہے کہ یہ اسلامی یونیورسٹی بہاولپور کے ساتھ ہیلپنگ ایڈ سے کھڑی ہے. ہیلپنگ ایڈ کے ساتھ آپ سب لوگوں کی جو لوکل آرگنائزیشن ہے پاکستان وہ بھی اس کولیبریشن میں آپ کے ساتھ بشارت کریے. ایک بار پھر پروفیسر ڈاکٹر نسرین اختر صاحبہ اور ان کی تمام ٹیلنٹڈ ٹیم جب بھی ہم ان کے پاس آتے ہیں یا ان کے ساتھ ہماری ڈسکشن ہوتی ہے تو ان کو ہم نے ہمیشہ مسکراتے چہروں کے ساتھ جو ہے وہ دیکھا ہے. اور ان کی اب تک محنتیں اس کانفرنس کا حصہ رہی ہے. تو وہ ٹیم اور ان کی لیڈر کو سلام ہے. اب میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ HHRD بیسیکلی ایک INGO کے طور پہ پاکستان میں رجسٹرڈ ہے. جب انٹرنیشنل NGO کی بات آتی ہے تو لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ کیا یہ NGO ایسی ہے کہ جو باہر سے کسی ہڈن ایجنڈا کے ساتھ آئی ہے. تو میرے بہنوں اور بھائیوں اس کا کنسرن یہ ہے کہ لو کیوں ہم ایک مسلم آرگنائزیشن ہے, ہماری ایک آئیڈینٹی ہے اور ہم ہر وہ کام کرتے ہیں جو پاکستان کی آئیڈیالوجی اور پاکستان کی جو ادارے اور پاکستان کی جو عوام ہے اور ان کے ساتھ جو بھی ان کی تھنکنگ ہوتی ہے اس کو پروموٹ کرتے ہیں. ہمارا صرف ایک ایجنڈا ہے کہ ہم دنیا میں رہتے ہوئے وہ کام کریں جس کے مرنے کے بعد جنت کا حصول ہمارا کوئی اور اس کے علاوہ کوئی ایجنڈا نہیں ہے. اور میرے نزدیک وہ سب آپ سب کا ایک ایجنڈا ہے کہ دنیا میں رہتے ہوئے دکھی انسانیت کی خدمت کرنے کے ساتھ ساتھ ہم آخرت میں تمام لوگ جہنم سے آزاد ہوں اور جنت الفردوس ہمارے مقدر میں ہو. میرا خیال میں ادھر جو اس پار جو لوگ بیٹھے ہیں ان کا بھی یہ ایجنڈا ہے, جو اس پار بیٹھے ہیں ان کا بھی ایجنڈا ہے, جو رائٹ سائڈ پہ جہاں نظر نہیں آ رہے لیفٹ سائڈ میں ہم سب کا یہ ایجنڈا ہے. اور الحمدللہ حقیقت ہے اس حوالے سے آپ یہ بالکل کمفرٹیبل ہیں کہ ہم ایک مسلم آرگنائزیشن ہے اور ہم جو ہے نا وہ حکومت پاکستان کے جتنے بھی لا اور قانون ہیں ان کو ہم جو ہے نا وہ ان کی پاسداری کرتے ہیں اور مل کے کاموں کو آگے بڑھاتے ہیں. ہیلپنگ ایڈ فار ریلیف ڈیولپمنٹ میں پاکستان میں اپنے کام کا آغاز 2005 امیڈیٹ آفٹر ارتھکویک اپنے کاموں کا آغاز کیا اور آج تک ہیلپنگ ایڈ اپنے ڈفرینٹ 12 پروگرامات کے ذریعے 100 ملین آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سیشن اینڈ یتیموں کو, بیواؤں کو, پلیز دیکھو ہم بحث نہیں کر بچانے کے ساتھ ساتھ نہیں آپ نہیں جائیں گے 15-20 منٹ بیٹھ جائے 15-20 منٹ یار میں نے اس وقت جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے کہ ہم کے بعد پروگرام کے ساتھ 49 ڈسٹرکٹ کے ساتھ ہمارے پروگرام چل رہے ہیں جس میں اس وقت پورے پاکستان کے اندر 9,200 یتیم بچے اور بچیاں جو گزشتہ کئی سالوں سے ہمارے ساتھ منسلک ہیں اور وہ ہمارے پروگرام سے گریجویٹ ہوتے ہیں. ان میں سے کئی بچے اور بچیاں اس وقت کوئی ڈاکٹر بن رہے ہیں, کوئی انجینئر ہیں اور کوئی ڈفرینٹ آرٹ پوسٹ میں چلے گئے, پولیس کوئی سائڈ چلے گئے, کوئی پروفیسر بن گئے, کوئی لیکچرر بن گئے. بے شمار ہمارے ایسے بچے اور بچیاں جن کو ہم نے 2005 میں اسپانسر کیا آج وہ اپنا کی رول پلے کر رہے ہیں اور اس کی ملک کی معیشت کے اندر کنٹریبیوٹ بھی کر رہے ہیں. جیسا کہ پہلے میں نے بتایا یہاں پہ کہ ہم الحمدللہ ہیلپنگ ایڈ فار ریلیف اینڈ ڈیولپمنٹ منسٹری آف اکانومی اور اکنامک افیئر ڈویژن کے ساتھ ہم رجسٹرڈ ادارہ ہیں اور ہر سال ہمارا MOU ہوتا ہے. ہمارے پروجیکٹ کی تھرڈ پارٹی اپنی ایویلویشن کرتی ہے اور ہمیں ساتھ ساتھ مانیٹر بھی کرتی ہے, اسیس بھی کرتی ہے کہ HHRD کیا کام کر رہی ہے, کیسا کام کر رہی ہے. اور تھرڈ پارٹی کی رپورٹ ہم منسٹری آف اکانومی کو اکنامک افیئر ڈویژن کو سبمٹ کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ تحصیل لیول پہ اور ڈسٹرکٹ لیول پہ جتنے ہمارے ادارے ڈپارٹمنٹ ہیں ہم ان کے ساتھ کولیبریشن میں کام کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم MOUs بھی کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس کام کو بڑھاتے ہیں. ان کو جو ہمارے پاس جو 49 ڈسٹرکٹ میں سے میجارٹی ڈسٹرکٹ جو ہے جہاں پہ ہم کام کرتے ہیں وہاں پہ ہمارے پاس ریگولر NOCs موجود ہیں. اب رہی بات کہ جو ہمارا جو پروگرام ہے چلڈرن ریڈسٹریبیوٹی پروگرام کافی جو سامنے اس پر لوگ بیٹھے ہیں آپ تمام حاضرین آپ نے دیکھا ہوگا اور اسکرین پہ دیکھ بھی رہے ہوں کہ ہیلپنگ اینڈ فار ریلیف اینڈ ڈیولپمنٹ ہے اسٹیٹ آف دا آرٹ ری ہیبلیٹیشن سینٹر بنائے گئے اور اس سینٹر کے اندر ہمارے 1400 وہ اسپیشل نیڈ چلڈرن وہ ہم نے اسپانسر کیے ریگولر بنیادوں کے اندر وہ ان کو اسپانسر کر رہے ہیں اور وہ بچے جب 18 ایئرس کو پہنچ جاتے ہیں تو ان کے لیے ہائر ایجوکیشن کے لیے ہم اسپانسرشپ دیتے ہیں تاکہ وہ بچے ریئل مانیٹرنگ ہیں وہ جو ہے نا وہ میرے اور آپ میں اسٹریم کا حصہ بن سکے. تو اس حوالے سے 7 ری ایجوکیشن سینٹر
اور اسی کی ایک قریب بھاگلپور کے اندر انشاءاللہ ہم 15 دسمبر سے 21 دسمبر تک ہم اس کی اناگوریشن کریں گے. ہمارے جتنے بھی یہاں پہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے یہاں پہ اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو میں اس فورم پہ انوائٹ کروں گا کہ وہ ہماری سرگرمی کے اندر ضرور آئیں اور انشاءاللہ جو ہم ہمارے سینٹر کو بھی دیکھیں اور انشاءاللہ اس سینٹر کے ساتھ ساتھ جو آپ کے لوگوں کے آئیڈیاز ہیں جو کمیاں کوتاہیاں انشاءاللہ ہم کو فلفل کریں گے تاکہ ایکچوئل میننگ میں ہم ڈیلیور کر سکیں. آج چونکہ اس کے فوراً بعد جو ہم ایک ایم او یو کرنے جا رہے ہیں میڈم نے اس کا تذکرہ کر لیا تو اس میں ایڈیشن کے ساتھ یہ بتاؤں کہ میڈم نے جو باتیں کی ان تمام باتوں کے ساتھ ساتھ جو ہمارے ری ایڈوکیشن سینٹر ہیں وہاں پہ ہمارے پاس کلینیشین موجود ہیں اور اگر اس ڈپارٹمنٹ کو کوئی ایسی نیڈ ہوتی ہے جو ہمارے کلینیشنز کے ساتھ مل کے اس کام کو آگے فردر جو ویلیو ایڈیشن کر سکتی ہے تو ہمارے لیے وہ آپ کا سینٹر اوپن ہے کہ آپ لوگ آئیں ہمارے سینٹر کے اندر آ کے ٹریننگ حاصل کریں. پیڈ انٹرنشپ کی میڈم نے پہلے بات کر دی ہے, ہم آپ کو پیڈ انٹرنشپ بھی انشاءاللہ پرووائڈ کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ جو یہاں پہ چونکہ ہم نے وزٹ کیا نیا گروئنگ ڈپارٹمنٹ ہے تو اس کے اندر ابھی ایسے بے شمار کمپوننٹ ہیں جن میں ایڈیشن کی ضرورت ہے. جیسے اگر میں بات کروں تو آج ہمارے پاس یہاں پہ وہ لوگ جو بیٹھے ہوئے جو ہمیں سن نہیں سکتے لیکن دیکھ سکتے ہیں ان کے لیے ایک انٹرپریٹر کا ضروری تھا اور اس میں میں کہوں گا کہ ہماری لیکنگ ہے اسٹارٹنگ کی کہ ہم نے اس چیز کو ایڈریس کرنا چاہیے تھا اور یہاں پہ ایک انٹرپریٹر سائن لینگویج ہونا چاہیے تھا. لیکن نیکسٹ انشاءاللہ جو بھی اسلامی یونیورسٹی بھاگلپور میں پروگرام ہوتا ہے تو ہم ایک سائن لینگویج جو بھی اس کی پیمنٹ ہوگی وہ اچھی جاری آپ کو اسپانسر کرے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ بچے جو دیکھ نہیں سکتے ان کے لیے ذرا بریل ایک انیشیل جو لیول کا جو ہے اس کے حوالے سے ہم یہ کوشش کریں گے کہ آنے والے سال کے اندر ہم بریل کے جو پرچیز کریں اور آپ کے ڈپارٹمنٹ کے وہ اسٹوڈنٹ جن کو وہ بریل کے حوالے سے جو ٹریننگ کیا ہوگی یا جو نیڈ ہوگی وہ ہمارے سینٹر میں اس کو کوئی ہم جوائنٹ کولابریشن کے ساتھ کیا کریں گے تو یہ ایک جو اس ادارے کی جو امیڈیٹ نیڈ ہے اس کو ہم شیئر کریں گے. ہم نے 2016 کے اندر ایک کانفرنس کروائی جس کا نام تھا یوتھ پارک پازیٹیو سوشل چینج. تو یہ یقین مانیں کہ جو یو این ڈی پی کی سامنے آئی 64% وہ یوتھ ہے جو ہمارے سامنے بیٹھی ہوئی ہے اور یہ میجر یوتھ ہے اور اس کے اندر جو 15 سے 29 سال کی یوتھ ہے وہ 30% ہے جو آپ سب لوگ بیٹھے ہوئے. تو اگر اس یوتھ کو ہم نے انگیج نہیں کیا, اگر اس یوتھ کو ہم نے ڈفرینٹ ایکٹیویٹی میں انوالو نہیں کیا تو جو سوشل میڈیا پر واقعی جو دور ہے اس حوالے سے ہمیں خدشہ ہے کہ کہیں ہم اپنی آئیڈینٹی کو نہ کھو دیں. اس حوالے سے ہمارے جو یوتھ ڈپارٹمنٹ پروگرام ہے اس کے میجر جو کمپوننٹ اس میں 3 کمپوننٹ ہے. ایجوکیشن کا کمپوننٹ ہے جس کے اندر ہم جنرل اسکالرشپ اور کیریئر کاؤنسلنگ کی بات کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو دوسرا کمپوننٹ ہے اس کے اندر ہم کمیونٹی انگیجمنٹ اور سوشل جو لیڈرشپ کے اندر ڈفرینٹ آپ سیمینار کرواتے ہیں اور اس کے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ساتھ سیمینار کرواتے ہیں, بچوں کو انگیج کرتے ہیں اور سوشل انگیجمنٹ. پہلے بات ہوتی ہے اس ڈپارٹمنٹ کے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں ہم کو ایسا سینیریو ڈیولپ کریں گے کہ ریگولر 3 سے 4 جو آپ کے یوتھ کے جو یہاں پہ جو انٹرن ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس آئیں اور 1 منتھ کے وہ انٹرنشپ کر کے فارغ ہوتے ہیں تو نیکسٹ 4 کو ہم جوائن کریں گے. تو اس حوالے سے پورا سال بھر کے کہیں سال یہ ہمارا سرکل چلتا رہے گا اور یہ انبریکیبل انشاءاللہ سرکل ہم بنائیں گے. ابھی میں اپنی اسپیچ کو مختصر کرنے کے ساتھ ساتھ پھر اگر یعنی جہاں ہمارے جو آج جو ہمارے فورم پہ یہاں پہ اسٹارٹنگ سے ہمارے پولیس بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ ایک پروگرام اس حوالے سے جتنے بھی 12 پروگرام ہیں وہ 12 پروگرام رات کو ہماری گاڑی کے ساتھ ڈسکشن بھی رہی ہے. اس حوالے سے ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ ان تمام پروگراموں کو کیسے انٹیگریٹ کریں اور فیوچر کے لیے کوئی دائرہ بنا سکیں. اس امید اور دعا کے ساتھ کہ میں آپ اور ہم ان لوگوں کے لیے جن کو ہم نے ایکسکلوڈ کیا ہے ان کو مین اسٹریم سوسائٹی کا حصہ بنانے میں کامیاب ہو جائیں اور ان کی خدمت کے ساتھ ساتھ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی اللہ تعالیٰ نصیب کرے. ہمارے اندر بلا ہوگی. بہت شکریہ سر. خواتین حضرات اس وقت ایک ایم او یو سائن
मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात के साथ हम हमारे एचएचआरडी और हाफिज़ के टीम जनाब डीन एजुकेशन डॉक्टर साहब मेरे नज़ीर हमारे कलीग्स, सबसे पहले मैं इस बात पर वापस चलना चाहता हूँ कि कल मैंने बिजली स्पीच की मेरी जिम्मेदारी कुछ फॉरन में इसी की बैठे हुए यहाँ पर मुझे बिजली बात करनी चाहिए। बात मुझे मालूम हुआ फादर साहब ने कहा कि बिजली बात करनी है तो मैं आपसे माफी चाहता हूँ। मैं इस बात पर बिलीव करता हूँ और मैं एजुकेशन पॉलिसी बना के मैं यहाँ पर बैठता हूँ। दुनिया की कोई भी कौम ऐसी नहीं है जो कि अपनी जुबान छोड़ या तरक्की करती है। मैं अपनी यहाँ थोड़ा सा रवैया भी है कि ज़ुबान को ज़िंदा रखने की कोशिश करनी पड़ती है और उसके लिए उस ज़ुबान को ज़बरदस्त करना होता है। किसी भी पाकिस्तान में उस ज़ुबान को हम ज़बरदस्त नहीं कर सके और अब उसके रस्म ख़त पर भी एक इतिहाद शुरू है कि रोमन उर्दू लिखी जाए, रोमन इंग्लिश में उर्दू लिखी जाए। एक बहुत बड़ा इंडिया है कि उर्दू शोबे जो हैं उन्हें चाहिए कि ज़ुबान को इतना काबिल बना रहे हैं दुनिया के सारे लोग उसके अंदर हों और हम सब कुछ दूसरी बात यह है कि मैं अच्छा दराज के बाद आया हूँ, मेहमानी बार बार मुझे हाल में आ गया ओपनिंग सेरेमनी में आया था तो इसमें आया हूँ। चूँकि जिस चीज़ को आप शुरू करते हैं उस वक्त से लेकर उसको फलते फूलते देखते हैं आपके अंदर एक अजीब सरगत होती है क्योंकि आपके हाथ में लगाए हुए होते हैं। मुझे याद है कि इस डिपार्टमेंट को बनाने में, इसकी सिलेक्शन करने में और तमाम लोगों की सिलेक्शन करते हुए हर बंदे के अंदर जानने की कोशिश करता था कि कितना पोटेंशियल है और देखता था फिर कोशिश करता रहा। मसलन ताज़ा बैठे मेरे सामने इन्हें आज तक मालूम नहीं होगा कि इनकी सिलेक्शन के बाद इनकी एक बात पर मैंने कहा कि इनको सिलेक्ट करना चाहिए और ये भी कि इनके हाथ में कलम था और ये गुफ्तगू करते हुए कलम को उछाला और कहा कि यूँ टेस्ट में लेना होगा। इनकी इस अमल से मैंने सोचा कि कितना पुरएतमाद शख्स है कि इंटरव्यू के दौरान जब लोग दर्ज रहे होते हैं इसका एतमाद नहीं था कि इसने उछाला और हाथ में पकड़ लिया। मैंने शख्स को टीचर मान लिया। तो तमाम लोग जो बैठे हुए हैं इनकी जो तरक्की है ज़हनी और अपनी प्रोफेशनल्स को देखकर बहुत खुश हूँ। आज मैं बहुत मुबारकबाद देता हूँ। मैं नज़ीर हमेशा एक तहजीबी रवैये के साथ शोबे में रही हैं और मैं पहले बता रहा हूँ मैंने मुस्कुराहट भी देखी है लेकिन आज जिस फोरम के जिस इक़दाम के बाद जिस कामयाबी और जिस मेहनत के बाद इन्होंने ये शोबा बनाया है, कॉन्फ्रेंस की है, बेतहासा मुबारकबाद रहने हैं। बहुत ही अंदर की दुनिया में खामोश और तहजीबी रास्तों पर सफ़र करने वाले धीमे बहने वाले इंसान हैं। हमेशा इन्होंने किसी भी सिचुएशन में अपनी आवाज़ को तल्ख कर बनाने और आज इस मुकाम पर बैठे हुए हैं इनकी वुसअत नज़री और इनकी सलाहियत और इनकी जो मदद करने की एक कैफियत है उसको लेकर बहुत खुश हूँ। मैं आपको बहुत मुबारकबाद देता हूँ कि आपने इस दौरे को आगे बढ़ाया। अब जो मैं देख रहा हूँ पहले भी देखा यहाँ पर आप लोगों को फिर आज देखा आज क्वालिटी मौजूद है, क्वांटिटी खत्म हो गई, क्वालिटी बैठी है। वो लोग बैठे हैं जिनके अंदर कुछ न कुछ और मौजूद है इस खिदमत करने के दावे सब करते हैं, नारे में बहुत लगाते हैं, इसके झंडे और होते हैं, प्रोजेक्शन के स्टाइल और होते हैं। दुनिया में बिल्कुल अब दिखाई देने वाली चीज़ की अहमियत हो गई है लेकिन वो जो दिल में दर्द रखते हैं, एहसास करते हैं, मुझे खुशी है कि इस वक्त मैं उन लोगों से बात कर रहा हूँ जो कि खालिस्तन अंदर की जज्बा रखते हैं कि अपनी कोशिश मेहनत और प्रोफेशनल के लिए इसी तरह ये जो स्पेशल लोग हैं हम इनकी मदद कर सकें। मैं आप सबको बात कहना चाहता हूँ। मैं चीज़ें समझता हूँ कि मैं इकबाल का मानने वाला हूँ और इकबाल ने कहा था अपने जहान को बनाओ। मैं जिंदगी में महसूस होता कि हर इंसान को खुदा ने सलाहियत दी है कि अपना जहान का बना सकता है और पाकिस्तान में आप यकीन करें मैं दुनिया के 24 मुल्कों में हर रंग नस्ल के शख्स दिखा रहा हूँ और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट में रहने वाले लोग दुनिया के सारे अवाम से ज़्यादा नहीं हैं।
اس لیے کہ ملٹیپل انٹیلیجنس کا جو معیار یہاں پر ہے دنیا میں نہیں دیکھا. اس کی وجہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پر اتنے مسائل ہیں، اتنی دربار ہوئی ہے، یہاں پر جینیٹک جو کراس فرٹیلائزیشن ہوئی ہے، اور جس طرح کی کرائسس میں ہم لیتے ہیں، ہم تو 100 چیزوں میں اکٹھا چل رہے ہوتے ہیں. دنیا میں جو اسموتھ لائن کر جاتا ہم لوگوں کی کرتی ہے زیادہ ایک ٹریک پہ جانا ہے، دوسرے ٹریک پہ واپس آنا ہے. لہٰذا ہم کریٹو بھی ہیں، پرابلم سالو بھی کر دیتے ہیں، چیلنجوں کو ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں. لہٰذا میری یہ خواہش ہمیشہ رہی ہے، اور یہ ہمارے پنجاب یونیورسٹی بیٹھے ہوئے بہت محنت آتی ہے، کیونکہ میری یہ خواہش ہے کہ ہم ہی امپلیمنٹ کریں. ہم کیوں فالو کریں؟ میں اپنے اساتذہ کو دیکھتا ہوں باہر کے مناسب کی رابطہ رہتے تھے. آپ یقین کریں میں باہر کے رائٹرس کو جانتا ہوں، پرسنلی جانتا ہوں، جگہ انٹلیکچوئل وہ اس کا ایک خاص سسٹم سے کتابیں لکھی جاتی ہیں، اور ہم جو بلائنڈ فالوور ہیں ہم ایمان لاتے ہیں ان کے ماڈل پر، ان کی تھیوری پر، ان کے اصولوں پر، ان کے اسٹرکچر پر ہم ایمان لاتے ہیں. تو یہ آپ سب سے گزارش ہے پلیز اسے فالو کریں جسے آپ کا دل و دماغ مانیں، ورنہ کوئی بڑے سے بڑا رائٹر ریجیکٹ کر دیتا ہے. اور وہ کیوں لکھتے ہیں آپ کیوں نہیں لکھ سکتے؟ اس معاشرے کے لیے مجھے یاد ہے کہ ابھی میں 2 گھنٹے پہلے کسی کے کانفرنس میں گیا ہوا تھا. اس سیمینار کے آخر میں برٹش میڈیا آئی تھی، اس نے آپ نے مجھے کہا بعد میں کیا پروفیسر ہم آپ کو کچھ نہیں دے سکتے، اس ملک کے تعلیم کے مسئلے کو حل کرنے کا کچھ نہیں دے سکتے، اس کا حل آپ خود نکالیں گے، کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ آپ کا سسٹم کیا ہے. سو آئی بلیو، اور میں آپ سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں اپنے اندر کانفیڈنس پیدا کریں اور سوچیں کہ میں کر سکتا ہوں، اور میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ آپ شاید یہ کام کر سکتے ہیں. یہ کوشش کریں. اب آگے یہ ڈپارٹمنٹ مجھے یاد ہے جب میں انگلینڈ سے واپس آیا میں نے یہ ڈپارٹمنٹ شروع کیا تو اسکریچ سے اسٹارٹ کرنا پڑا. یہ غلط کام ہے کیا اسٹارٹ آل ٹوگیدر نیو. تو اس حساب سے مجھے بڑی لگی تھی جو وائس چانسلر کا اپنا ایک ویژن ہوتا ہے وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ کہا یہ ہو گیا. ان بٹوین ان کا زیادہ مسئلہ نہیں ہوتا. تو مجھے یاد ہے کہ میں نے ایک کیس بنایا تھا کہ میں سب احترام آپ کو چیز بنا رہا ہوں، تم نے تو صرف خواب دیکھے ہیں، تم نے تو صرف خواب دیکھی ہیں، ہم نے ان کے عذاب. تو یہ جو عذاب ہے نا وہ سہنا ہوتا ہے شعبے بنانے والے. میری دعا ہے کہ نظیم کے پاس ہمت ہو، طاقت ہو، ویژن ہو، ساتھ سپورٹ ہو تمام لوگوں کی، کہ یہ جو ہم نے ڈریم دیکھا ہے، یہ جو کانفرنس ہوئی ہے 2 دن جو اس کے اندر بڑے بڑے پلان سامنے آئے ہیں، بڑے بڑے جو ٹارگیٹ سامنے آئے ہیں، اس ڈریم کو ٹرانسلیٹ کرنا ریئلٹی میں ایک بہت بہت مشکل کام ہے. اس کے لیے میں دعا کر سکتا ہوں، اور اگر اس سے میں کوئی ہیلپ کر سکتا ہوں تو ڈیفینیٹلی اور اویلیبل. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈپارٹمنٹ میں کرنا ہے، اس کو ریئلٹی میں ڈالنا ہے. کانفرنس ہو گئی، آئیڈیاز آ گئے، بہت کچھ ہو گیا، لیکن اب اس کو ٹرانسلیٹ کرنا ہے ریئلٹی میں. بلڈنگ میں سمجھتا ہوں کہ بلڈنگ اس کی بیسک انفراسٹرکچر جو ہے وہ پاکستان میں لوگ بہت جانتے ہیں. آپ کو فری کنسلٹنسی مل سکتی ہے دنیا میں، جس طرح ہم بلاتے تھے جی ٹی نیٹ کے لوگ، اور ان کے لوگ آج بھی ایکسپرٹس موجود ہیں، پرانے ایکسپرٹس. انہیں کہیں کہ ہم نے لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے ساتھ ایک بلڈنگ بنانی ہے، ان لوگوں کے لیے آپ ہماری ہیلپ کریں. لیکن ایکسٹینڈ اور دینا WHO آپ کو ہیلپ دے سکتا ہے، یہ بیٹھے ہوئے یہ آپ آرگنائزیشن دے سکتے ہیں، یہ تمام دے سکتے ہیں ساری ہیلپ لے کے، لیکن اس کو ضائع نہیں کرنا. اس کو ایک روڈ میپ اور ٹارگیٹ اورینٹڈ ٹائم لائن کے ساتھ آپ نے اگر بلڈنگ بنانی ہے 10 سال کا پروجیکٹ نہیں، آپ کا PC1 آپ ٹارگیٹ بنائیں کہ 2 مہینے میں PC1 ہم سبمٹ کرا دیں. اسٹیک ہولڈر سے میٹنگ نیکسٹ ویک کریں، وائی دی ڈیٹ نیکسٹ ویک کریں، کر کے آپ کہیں دھیرے دھیرے آئے گی، بیٹھ کے بات کریں اس سے، اور اسٹیک ہولڈر کو ساتھ رکھیں ان کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. دے آر پریکٹیشنرز. انفارچونیٹلی پاکستان جیسے ملک میں پلانرز 5 کمروں میں بیٹھ کر پلان کرتے ہیں. دے نیور کنسلٹ پریکٹیشنرز. پریکٹیشنر تو آپ ہیں، مسئلے تو آپ بھی تو فیس کر رہے ہیں، آپ صحیح بتا سکتے ہیں کہ کیا کرنا ہے. زیادہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ پریکٹیشنرز کو انوالو کریں، اور جو اسکولس یعنی ابھی کوئی 5 اسٹڈیز کمپلیٹ کرائیں گے اور ڈفرینٹ ڈسپلن میں. اور ایک کتاب میرا تھا ریلیونسی آف دا نالج اینڈ اسکل پروڈیوس تھرو ڈسپلن. میرے آپ نے بیٹھے نہیں سائنس میں اسی پر باہر سے دیکھیں. ٹو مائی سرپرائز ہم جو پروڈیوس کر رہے ہیں، جو اسکل اور نالج دے کر لوگوں کو پروڈیوس کر رہے ہیں، وہ مارکیٹ کو چاہیے ہی نہیں.
इसे हम कहते हैं mismatch of what we are producing and what is required. Please इस डिपार्टमेंट में स्किल चाहिए, किताबों की इंफॉर्मेशन नहीं चाहिए, इंफॉर्मेशन में नॉलेज बनाए और स्किल बनाए, वो दे। और स्किल के लिए आपका प्रैक्टिशनर है, आपका स्कूल, ये तो सारे जगह हैं। ये आज आई सैल्यूट देम कि इन लोगों ने सोचा कि अच्छा मीडिया काम करेंगे, हम तालीमात करते हैं। मेरी ये ख्वाहिश है कि आप इनको इतना इक्विप करके भेजें कि इन्होंने जो काम करना है वो 2022 में नहीं करना, इन्हें 2040 में जाएगा। टाइम व्हेन टेक्नोलॉजी इज टोटली एडवांस्ड, एटीट्यूड आर डिफरेंट और ह्यूमन केमिस्ट्री भी डिफरेंट हो जाएगी। तो इनको तैयार करें, पहले आइडेंटिफाई करें। और मैं आपसे कहता हूँ रिसर्च करें। प्लीज हर स्टूडेंट जो बैठा हुआ है यहाँ पर केस स्टडीज करें, 4 स्कूलों में एक केस को लेकर केस स्टडी करें और केस स्टडीज के बाद देखें कि है क्या मसला, कहाँ इम्प्रूव कर सकते हैं। और एक बात मेरे जहन में आ गई, मैं आप सबसे इंटरेस्ट करता हूँ, आपसे बोल सकता हूँ, दुनिया कुछ कहे, मैं कहता हूँ अपना विजन यूज करें। मैं आज आपको एक स्लोगन देना चाहता हूँ, आप प्लीज अगर हो सके तो इसको अपनी बॉल की तरह से बहुत ज़्यादा करें। हम क्यों कहते हैं कि स्पेशल पर्सन, हम डिफाइन करते हैं, हम थोड़ा स्पेशल कह रहे हैं, स्पेशल पर्सन कह रहे हैं, हमें स्पेशल पीपल कह रहे हैं हमें, और साथ आप उसको वाजे करते हैं, इसका मतलब यह कि बड़े खास है, ये कहते हैं। साथ ही हम कहते हैं स्पेशल पर्सन विद डिसेबिलिटी। तो हमने पैराडॉक्स है, इधर कहते हैं स्पेशल का मतलब ये नहीं है कि नहीं बड़े खास लोग हैं, और साथ ही क्या कहते हैं विद डिसेबिलिटी कि माजूर ना। तो ये हमारा पैराडॉक्स का नंबर है। मैं आपको स्लोगन देता हूँ और मैं छोटा आदमी दे रहा हूँ कि दुनिया में छोटा आदमी बड़ी बात कर सकता है कि आप बॉल लगाएं स्पेशल पर्सन। मैं स्लोगन बनाना चाहता हूँ, मैं इस स्लोगन को मैं चाहता हूँ कि तमाम जगहों पर आप सब लेकर वाले को बता दें कि स्पेशल पर्सन विद स्पेशल एबिलिटी। क्यों कहते हैं इसके स्लोगन बनाएं, WHO को भेजें कि डोंट हैव दिस पैराडॉक्स, स्पेशल पर्सन विद डिसेबिलिटी। आप क्या कर रहे हैं, उसको स्पेशल करने के बाद थोड़ा रिप्लेस कर रहे हैं, आप क्या स्पेशल पर्सन विद स्पेशल एबिलिटी। होमर में लिखी 1100 कम वसीम में किताब, पहली जो नॉन पोएट की किताब है वो होमर की है, और इसमें लिखी है, उसमें एक जुमला लिखा हुआ है कि उस मुकद्दस डेमोलोकस को बुलाओ, मैं ट्रांसलेट कर रहा हूँ, उस मुकद्दस डेमोलोकस को बुलाओ कि जिससे खुदा ने बसारत छीन ली है, लेकिन उसे गाने का बेपनाह हुनर अता किया है, वो जिस तरह चाहे दिलों पर राज करे। 1100 साल कभी मसीह की बात कर रहा हूँ आपसे कि खुदा ने उससे बसारत दे दी, लेकिन बसीरत दे दी। मैं इस बसीरत को डिसेबिलिटी क्यों कहूँ, मैं कहूँ कि स्पेशल एबिलिटी। तो तब हम ज़्यादा इन लोगों को इनका मोरल जो है वो हाई करेंगे। लिहाजा प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप आज की इस कॉन्फ्रेंस के कंक्लूजन में क्या कहें कि स्पेशल पर्सन विद स्पेशल एबिलिटी, और उसकी एबिलिटी को ग्लोरीफाई करें, उसको करें। और केस का मतलब भी यही है कि ग्लोरीफाई करें। मेरे पास 6 स्टूडेंट पढ़े हैं, जिनमें से कुछ ब्लाइंड थे, एक ब्लाइंड आजकल खुद एक चला रहा है ये ब्लाइंड स्टडी सेंटर, ब्लाइंड है सारे काम करता है। 2 शायर हैं, बहुत शायरा है, एक बहुत से शायर है, 2 टीचर हैं और बहुत अच्छे टीचर हैं। और मैं इसकी वजह भी समझता हूँ, मैं कोई सफालोजी का एक्सपर्ट नहीं, मैं वजह समझता हूँ कि जब आपकी ये बसारत नहीं है तो आप हर चीज़ को इमेजिन करते हैं, और जब इमेजिनेशन को आप बहुत एक्सपेंड करते हैं तो आप इंट्यूशनल लेवल पर जाते हैं, और उस लेवल पर जाकर आपके अंदर बहुत सारी चीज़ें मनकशिफ होती हैं। अगर मैं समझता हूँ जिसके पास बसीरत है वो ज़्यादा अंदर की दुनिया आबाद करके कर रहा है। मुझे चाहिए मैं सकूँ कि ये स्पेशल एबिलिटी वाला बंदा है। लिहाजा प्लीज़ आप स्पेशल पर्सन स्पेशल एबिलिटी के तौर पर इस स्लोगन को राइज करें। 2 किस्म के मैडम लोग हैं दुनिया में, मैं अपनी पूरी हिस्ट्री पढ़ने के बाद में राइज करेंगे कि एक वो लोग हैं जो तारीख का हिस्सा बन जाते हैं। आए दुनिया में जिंदगी गुजार के चले गए लोग, पूरी तारीख का हिस्सा बन गए। कुछ लोग तारीख बनाते हैं। सोक्रेटिस को जब मरा था तो आपको पता होना चाहिए कि उसने प्याला ब्याह का उठाया और उसने एक जुमला कहा था, द टाइम हैज़ कम, आई हैव टू गो माई वे।
and you have to go your way. And the future will tell that who was on the right way. आप इस लोगों ने आज तो कभी याद है, वो 313 याद नहीं है, 328 लोग याद नहीं है, किसी ने बैठे हुए, ठीक है? वो लोग हैं जो हिस्ट्री बनाते हैं, वो हैं जो तारीख का हिस्सा बनते हैं। मेरी दुआ है कि ये शोभा इस भावपुर में नहीं, पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में, ये दुनिया में तारीफ बनाए, मुश्किल काम नहीं है, नामुमकिन नहीं है, सिर्फ आपकी तवज्जो, कंसंट्रेशन, एक टीम चाहिए जिससे आप कर सकते हैं। पहला काम तो ये करें, आपने कॉन्फ्रेंस वाली रिसर्च पर, आई एम सॉरी आई टेक टाइम, बट अभी मेरे अंदर जो जज्बा है, आई वांट टू ये भी बात आपने वहाँ बैठे मैं बैठा हूँ तो मैं सुन कि कॉन्फ्रेंस वाली आपने रिसर्च करवानी है। आपने पहली रिसर्च जो कल मैंने बताया 13 डिसबिलिटीज हैं, उसमें से हमने मोस्टली फोकसिंग ऑन 4 क्योंकि फिजिकल डिसेबिलिटी इस मुल्क में इससे बड़ी डिसेबिलिटी जो है वो इमोशनल और इंटेलेक्चुअल, जिसके हजारों स्कूल पाए जाते हैं। आप उस डिसेबिलिटी को एड्रेस करें, इस काम का मतलब रिसर्च आइडेंटिफाई करना था, आप टारगेट करें मीटिंग, और उस मीटिंग में इन स्टूडेंट में से उन वॉलंटियर्स को चुने जो कहते हैं आई डिवोट माई सेल्फ फॉर दिस पर्पस, आई एम रेडी, लें उस टीम को और दिखाएं एक्सपर्ट्स को, स्टेक होल्डर्स को। पहला काम रिसर्च करें, कितनी स्टडीज हमारे पास है कि एक ब्लाइंड आदमी किन किन डिफिकल्टी से स्टार होता है और फील करता है क्या क्या स्टडी नहीं हमारे पास। किस तरह एक आदमी जो कि अपनी लाइफ में माजूर है कि किसी को कैसे, जो इमोशनल डिस्टर्ब बैठे हुए हैं, डिप्रेस बैठे हैं, आइसोलेशन में बैठे हैं, फ्रस्ट्रेशन में, कितने लोगों को हमने आइडेंटिफाई किया है और उनके क्या प्रोसेस हैं। पहला काम करें रिसर्च कि इनके प्रॉब्लम्स क्या हैं, उस रिसर्च की बुनियाद पर इन स्टूडेंट्स को स्किल सिखाएं, हाउ टू इम्प्रूव दिस स्किल। ये 13 किस्म की होती है, ये किस्म ये होता है, फलां में ये होता है, ये नहीं कि ये मसला है केस स्टडी में, ये मसला है हाउ टू सॉल्व करें तो ठीक करें। मेरे पास कई बार हुआ कि स्टूडेंट ब्लाइंड रोता हुआ था, मैं क्या करूँ, उसको कैसे कंट्रोल करूँ, कैसे उसकी डिमोरलाइज को बदलूँ, इसलिए रिसर्च। पहला काम ये है कॉन्फ्रेंस का नतीजे ये रखें कि एक लिस्ट बनाएं, ये 50 एरियाज हैं जिसमें रिसर्च है और वो रिसर्च यही दी बैठी है। दुनिया की सबसे बड़ी ताकतवर जो आपको पता है चारों वो इंस्ट्रूमेंट है, आप एक साल में टारगेट बनाएं कि हमने 50 केस स्टडीज करानी है, फिर बिठाएं एक्सपर्ट्स को कि इसका हल क्या है, इसका हल क्या है, इसका हल क्या है, इसका हल क्या है। फिर एक बनाएं आप करिकुलम और उस करिकुलम को इनको सिखाएं और वो लर्निंग मोड में जाके सिखाएं। अगर आप कहें कि मैं ट्रेनिंग देने को जा रहा हूँ तो लर्निंग मोड में जाएं, ये टीचिंग मोड को छोड़ दें, ये नहीं चाहिए। लर्निंग मोड में जाकर उनको स्किल दें और स्किल के बाद ये जो लोग बैठे हुए हैं ये लोग आपके लिए दुनिया के लीडर बनेंगे, सक्सेस स्टोरीज बनाएंगे, ये सक्सेस दुनिया में चलेगी, दुनिया खुद कहेगी हम ही दे देंगे, इनके लिए पूरी दुनिया की मार्केट होगी। स्पीच थेरेपी एक प्रॉब्लम इस मुल्क में नॉर्मल लोगों का प्रॉब्लम है, स्पीच थेरेपी क्या होती है, उसके ऊपर किसी को एक्सपर्टीज नहीं करें इस पर काम, ताकि इस मुल्क में 30% का रिकॉर्ड है, 3 मिलियन तो आपके हैं डिफिकल्ट, और उसके बाद बाकी जो लोग इमोशनल और इंटेलेक्चुअल लेवल पर हैं और लर्निंग लेवल पर हैं उनकी डिसेबिलिटी पर रिसर्च करें, करके आप निसाब बनाएं, उस निसाब को आगे बढ़ाएं और फिर आपका नाम उन लोगों में लिखा जाएगा जो तारीफ बनाने वाले और दुनिया में प्राउड होगी, आपके कभी अदारा भी आपको प्राउड होगा। एक चीज़ और आपको करनी चाहिए कि आप अदारे मुझे पता है उनकी लिमिटेशन होती है और उनके पीछे उनके जेब में होता है कि हमने अपने आप को प्रमोट करना है। मैं मादर के साथ पसंद मादर के साथ आप सबसे कहता हूँ, बड़ा लिबास आदमी हूँ और सच बोलने वाला आदमी हूँ। जहाँ तालियाँ अक्सर बजी हैं जब पेमेंट की बात आई, पैसों की बात आई, उस पर तालियाँ ज़्यादा बजी। जब कहा कि इनको 5,000 मिलेगा लोगों ने तालियाँ बजाई, जब कहा 2,500 मिलेगा तालियाँ बजाएं, जब कहा कि इंटर्नशिप पेड होगी, स्कॉलरशिप मिलेगा तालियाँ बजाएं। मैं पसंद एहतराम कहना चाहता हूँ
کہ تاریاں اس کو زیادہ بچتی کہ جب آپ کسی بلائنڈ آدمی کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے اس کی زندگی کے ایک سانس کو پرسکون کر دیں. تب معلوم ہوگا کہ ہم اہل دل ہیں, تب معلوم ہوگا ہم مومن ہیں, ہم مسلمان ہیں, تب معلوم ہوگا کہ ہم نبی کے ماننے والے ہیں. اتنی اچھی نعت پڑھی بچی ہے, دیکھیں خدا نے اس سے بصارت نہیں دی لیکن اس کو کتنا پرسوز کرا دیا. ہم اس کے ماننے والے ہیں, اگر ماننے والے ہیں تو کریں. یہ جو آپ بیٹھے بچے میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں, یہ کانفرنس ہو گئی, یہ ختم نہیں ہوئی, اس کا کام کا آغاز ہوا ہے. کانفرنس ختم ہو گئی, کام کا آغاز اب ہوا ہے اور اس کام میں آپ لوگ ہیں جو کہ بیٹھے ہوئے ہیں. میں ایک بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں, آپ لوگوں نے داخلہ لیا, 450 کے لیے میں نے بتایا کہ ہمارے اسکول میں ہوئے داخلہ لیا. آپ کو پتا ہے کہ آپ کو فیوچر میں ٹیچر بننا ہے, کسی اسپیشلٹی میں ٹیچر بننا ہے. 450 آپ میں ہیں, کیا دنیا میں کچھ خاص ہیں؟ آپ کی 5 آنکھیں, 3 کان ہیں, 4 ہاتھ ہیں. لاکھوں پاکستان کے بچوں میں سے آپ لوگ سلیکٹ ہوئے ہیں کہ آپ یہاں پر ٹیچر کریں گے. Why you? Why not so many others? جن کو پیسہ دکھا, اسمارٹ نکلے, سب کچھ تھا. Why you? آپ کو کیوں کیا؟ خدا نے آپ کو منتخب کیا کہ آپ یہ کام کریں. اس کو خدا کا شکر ادا کریں کہ آپ خدا کو, خدا نے لاکھوں سے آپ کو منتخب کیا کہ تم جاؤ, تم کرو یہ کام. اس میں پیغمبرانہ پیشہ کہتے ہیں نا, کہ وہ بھی کہا کہ اسپیشل جو لوگ ہیں ان کی ذکر ہے. یہ آپ کو منتخب کیا, آپ اس کی محنت کریں, کامیاب ہو. چونکہ خدا ایک وقت آنا ہے, ہم سب کو یقین ہے ہم سب نے مر جانا ہے. پھر خدا پوچھے گا کہ وائی یو, میں نے تمہیں جو منتخب کیا, لاکھوں میں سے تمہیں منتخب کر کے کہا تھا کہ یہ کام کرو, تم نے کیا کیا؟ تو اب یہ ذمہ داری ہے آپ پر. اگر آپ منتخب ہوئے ہیں اس مقام میں پڑھنے کے لیے, تو آپ میں سے ہر شخص اپنا مشن بنائے کہ میں جو ذمہ داری مجھے ملی ہے, جو خدا نے مجھے موقع دیا ہے, میں اس میں سرخرو ہو کر اس جہان جا کر سامنے سرخرو ہوگا. مجھے یہ دیا ذمہ داری میں نے پوری کر دی. باقی خدا مہربانی کرنے والا ہے. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو آپ سے پوچھا ضرور جائے گا کہ لاکھوں میں سے آپ کو منتخب کیا تھا, آپ نے کیا کیا. یہی میں ساتھ کہتا ہوں کہ آپ کو منتخب کیا, آپ نے کیا کیا. لہٰذا ہم سب اگر چوزن بنتے ہیں تو ہم ریسپانسبل ہیں. لہٰذا آپ سب سے گزارش ہے کہ اس کو میک اٹ ہیپن. دنیا میں ڈریم دیتے جاتے ہیں اور ایک آدمی دیکھتا ہے اور وہ لیڈ کرتا ہے اور اس کو کر دیتا ہے. لہٰذا یونیورسٹی میں میڈم نے ڈریم دیکھا, ساتھ ان کے ٹیم موجود ہے, سارے لوگ ان کے ایجوکیشن کے بڑے ایکسپرٹ لوگ بیٹھے ہوئے یہاں پر, وہ موجود ہے. میں نے کہا کہ سائیکالوجی کو کریں, سوشل ورک کو کریں اور فارمیسی کو کریں, ان اداروں کو کریں, اور کر کے ود ان 6 months آپ ایک روڈ میپ اناؤنس کریں کہ یہ ہوگا. اگر آپ نے یہ نہ کیا, ایک سیمسٹر چلا گیا اور آپ ڈی ٹریک ہو گئے, تو آئی ایم سوری, یو آر پارٹ آف دیٹ سسٹم which is not giving us a certificate to survive in the competitive world. میں آپ کو اچھی ہو کر رہا ہوں. We have one last chance. Either we can be successful or we are going to advance. So please, آپ اس کو opportunity سمجھیں اپنے لیے, اپنی قوم کے لیے, اپنے جو اسپیشل لوگ ہیں اور ان کو ان کی اسپیشل ایبلٹیز کو آپ بیٹھ بتا رہے کچھ بتا کہ آپ پرفارم کیا لائن بچوں نے, اور انہوں نے پرفارم کیا, ان کی پرفارمنس بھی آپ نے ہوئی, دے آر فار بیٹر دین اس, کہ ان کی پرفارمنس کو ایبلٹی موجود ہے. سو اس کے لیے ایک ڈیڈیکیٹڈ ایفرٹ میڈم ٹیم ورک کے طور پر اور روڈ میپ بنا کر آپ اس کام کو کریں اور ریسرچ کروائیں. اور پلیز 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 اس ملک میں پتہ نہیں کیوں ہم نے یہ سوچ لیا ہے کہ جو ٹیچر آتا ہے مجھے یاد ہے کہ یہاں ٹریننگ کروائے تھے, پہلے ہمیں ٹریننگ کس لیے کروائی ہے, ہمیں کس چیز کی بولنا سب کچھ آتا ہے. یہ ہمارے ایجوکیشن میں ٹیچر ہے, یہ تو کہتے ہیں کیمسٹری کا ٹیچر ہے, مجھے کیا ٹریننگ دیں گے آپ کیا دیکھا ہے. تو ہم لوگ ٹریننگ دینا شروع کرتے شروع کرتے آپ یہ چیزیں پتہ نہیں. لہٰذا میں یہ کہتا ہوں کہ نیڈ بیسڈ اسپیشل ایجوکیشن کے لوگوں کی ٹریننگ ڈیزائن کریں. ان لوگوں کو جو فیلڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں
और ट्रेनिंग डिजाइन करें। जितने स्कूल मौजूद हैं उन सब में उन लोगों की ट्रेनिंग का मॉडल आप बना के दें, मॉड्यूल बना के दें, HEC को भेजें, PHC को भेजें कि हमने जो बनाया है हम चाहते हैं ट्रेनिंग दी जाए, तब आप एक नुमाया काम लेना कर सकेंगे। चीज़ें मैंने कह दी हैं, बहुत सारी बातों में मुझे नहीं आती हैं। मैं चूँकि बहुत दिलार आदमी हूँ और मैं आमतौर पर जो मैं चेंज ना करना चाहूँगा, मैं समाचार की बात चाहता हूँ, लेकिन मुझे उम्मीद है, पता नहीं क्यों मुझे ये थोड़ी सी उम्मीद हुई आज इस सारी कैफियत को देखकर हमारे दोस्त से बात की। मुझे क्यों पता नहीं मेरे अंदर पुरसोद हदीस मेरी आंखों में नमी आ गई। मुझे लगा कि शायद इस मुल्क में हम कोई एक अच्छा काम कर सके बात करने वाले हैं। मेरी खुदा से दुआ है अल्लाह हम सबको उसमें कामयाब करे। बहुत शुक्रिया सर आपकी जरा कदर तजावीज़ का थी, और एक ऐसी शख्सियत हैं आप कि जिनके बारे में कहा जाता है कि वो जो मंजिल को रेगुलर समझें वक्त से भी सवाल करते हैं। सो सर बहुत नवाजिश है। मैं प्रोग्राम का डॉक्टर ताहिर नदीम, प्रोफेसर डॉक्टर हाफिज मोहम्मद अतहर खान, प्रोफेसर डॉक्टर इरशाद बलोच साहब, जनाब उसामा मुनव्वर साहब, मैडम शाहिदा सरवर, हेड ऑफ स्किल्स डेवलपमेंट एंड लाइवलीहुड प्रोग्राम, जनाब नवीद अहमद डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर HHRD भावलपुर, जनाब जौदत कामरान रीजनल मैनेजर HHRD, सैयद ज़ीशान अख्तर, जनाब मोहम्मद नईम खान साहब,
जनाब डॉक्टर मिसबा मलिक, माफी चाहता हूं। जनाब अली अफजल साहब की शीट ले आइए और मैं अदब से गुजारिश करूँगा डॉक्टर अख्तर जी से कि जनाब ताहिर अफजल को यहाँ की यादगारी शीट पेश करें इस कॉन्फ्रेंस की। और अब मैं जनाब ताहिर अफजल, जनाब ज़ीशान अख्तर साहब और जनाब उसामा मुनव्वर से गुजारिश करूँगा कि उनकी जानिब से HHRD की जानिब से कुछ शीट्स हैं जो हमारे मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा के लिए हैं। पहली शीट है डॉक्टर नसरीन अख्तर के लिए जो HHRD की जानिब से पेश की जाएगी। जोधर कामरान साहब आप भी तशरीफ ले आइए। HHRD से जो रिप्रेजेंटेटिव्स यहाँ पर मौजूद हैं एक ग्रुप फोटो के लिए ऊपर तशरीफ ले आएंगे, वो सब लोग गुजारिश है कि तशरीफ ले आएंगे। HHRD से जो लोग यहाँ मौजूद हैं और प्लीज़ एक ग्रुप फोटो के लिए तशरीफ ले आएं। और दूसरी शीट है डॉक्टर अख्तर अली, डीन फैकल्टी ऑफ एजुकेशन। और एक तीसरी शीट है जनाब वाइस चांसलर के लिए और मैं डॉक्टर अख्तर अली से रिक्वेस्ट करूँगा कि वाइस चांसलर इस्लामिक यूनिवर्सिटी इंजीनियर प्रोफेसर डॉक्टर अख्तर महबूब की शीट रिसीव करें। प्रोफेसर डॉक्टर असलम अदीब साहब, मोहतरम डॉक्टर रफाकत अली साहब, मोहतरम डॉक्टर अख्तर अली साहब और इस खूबसूरत कॉन्फ्रेंस की रहनुमा मोहतरमा प्रोफेसर डॉक्टर नसरीन अख्तर साहब। आज के इस इख्तितामी सेशन के अंदर मौजूद
HHRD के मुंतज़मीन और उनके ज़िम्मेदारान, जिनमें ताहिर अफजल साहब यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं जो इस प्रोग्राम के मैनेजर हैं, नईम खान साहब यहाँ मौजूद हैं, मैडम शाहिदा मौजूद हैं, जोधर कामरान साहब मौजूद हैं, और आज की इस नशिस्त में ख़ुसूसी नाम जो डॉक्टर नसरीन अख्तर साहिबा ने लिया, राव उसामा साहब भी इसमें मौजूद हैं। और मेरे लिए इंतहाई काबिल सदर एहतराम नौजवानों और मेरी इज्जत माओ बहनों और बेटी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपनाह शुक्र है और बेपनाह एहसान है कि उसने हमें इतना खूबसूरत तरीका ज़िंदगी इस्लाम की सूरत में दिया कि जहाँ हर फर्द की खसूसी है। और वो जो शायर ने बड़े खूबसूरत अंदाज में कौम और मिल्लत का तज़किरा किया कि हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। जो आज की इख्तितामी तकरीब है, मैं HHRD का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ और इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का भी शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने इतना खूबसूरत सेशन किया है और बुनियादी तौर पर HHRD और खिदमत फाउंडेशन भी अब किसी तारुफ की मोहताज तो नहीं है। 1990 के अंदर ये रजिस्टर्ड हुई और इस वक्त पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान से बाहर बैनुल-अक़वामी तौर पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी करती है और कोई इशू ह्यूमैनिटी को आगे बढ़कर सबसे आगे अपनी खिदमात को अपने वॉलंटियर्स के जरिए से देती है। और आज के इस सेशन के अंदर जो अभी बात हुई है, मुझे खुशी हुई है और मैं खुशी से इसका इजहार भी करना चाहूँगा कि जो हमारे ये खसूसी बच्चे हैं, इनके लिए रिहैबिलिटेशन सेंटर का क़याम HHRD के ताउन और खिदमत के ताउन से बहावलपुर में हो चुका है। कमोबेश 200 से ज़्यादा ऐसे बच्चे कि जो वक्ती तौर पर डिसेबल हैं, जिनकी उस डिसेबिलिटी को हम प्रोसेस के ज़रिए से, एक्सरसाइज के ज़रिए से और मुख्तलिफ थेरापीज़ के ज़रिए से उनको दोबारा माशरे के अंदर कारआमद और बाएतमाद तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारने का इंशाअल्लाह तैयार कर सकते हैं। उसके लिए सारा इंतज़ाम यहाँ पर मौजूद है और ये सेंटर कायम हुआ है और इसके अंदर जो भी ज़रूरी मशीनरी है वो भी HHRD ने प्रोवाइड की है। इसके लिए ह्यूमन रिसोर्स का भी इंतज़ाम हो गया है और इंशाअल्लाह चंद ही हफ्तों में उसका बाकायदा इनॉग्रेशन भी इंशाअल्लाह होगा। और इसके साथ साथ खिदमत फाउंडेशन और HHRD पूरे मुल्क के अंदर की तरह बहावलपुर के अंदर भी कोलैबोरेशन के साथ अपने काम को आगे बढ़ा रही है। और मैं सिर्फ एक दो जुमलों के अंदर सिर्फ आपकी मालूमात के लिए बताना चाहूँगा कि यतीम बच्चे हों, उनकी कफालत का मामला हो, उसके लिए भी माशाल्लाह HRD ने यहाँ पर तकरीबन 250 बच्चों को न सिर्फ स्कॉलरशिप दिया है बल्कि उनके साथ साथ उनकी फिक्री और इखलाकी जो तरबियत है उसका भी एहतमाम किया है। और ये सिलसिला हायर एजुकेशन तक चलता है। उनके सारे फाइनेंस, उनके सारे एजुकेशन के अखराजात HHRD बर्दाश्त करती है और उनको एक ऐसे माहौल के अंदर एतमाद के साथ भेजने की कोशिश करती है कि वो पाकिस्तान के कारआमद शहरी बन सके। और अब खिदमत फाउंडेशन भी इसके साथ कमोबेश 300 ऐसे बच्चों की कफालत करती है कि जो इसी बहावलपुर की धरती में रहते हैं लेकिन बाप का साया सर पर नहीं है। और फिर आगोश के नाम से सेंटर्स, पानी के प्रोजेक्ट्स, हेल्थ के प्रोजेक्ट्स और खास तौर पर मैं करूँगा इस वक्त बहावलपुर के अंदर हेल्थ के प्रोजेक्ट के अंदर खिदमत और HHRD ने बड़े अच्छे कोलैबोरेशन के साथ सक्सेसफुल प्रोजेक्ट्स किए हैं। इस वक्त डायग्नोस्टिक लैब बहावलपुर के अंदर मौजूद है जो बेहतरीन मशीनरी के साथ इस वक्त मार्केट में मौजूद है और जहां पर कोई भी टेस्ट मार्केट के रेट से 50% लेस पर किया जाता है, सिर्फ कॉस्ट प्राइस की बुनियाद के ऊपर, ताकि लोगों को फैसिलिटेट किया जा सके। इसी तरह हमारा इरादा है इंशाल्लाह बहुत जल्द बहावलपुर के अंदर एक 6 बिल्डिंग के साथ आई हॉस्पिटल हम इंशाल्लाह लॉन्च करेंगे और उसी आई हॉस्पिटल के साथ
इंशाल्लाह HHRD के साथ हमारा कोलैबोरेट हुआ है, MOU भी साइन होने जा रहा है कि हम इंशाल्लाह एक अच्छा रिहैबिलिटेशन सेंटर यहाँ पर भी कायम करेंगे अपने उन प्यारे बच्चों के लिए, नौजवानों के लिए जो कुदरत की तरफ से किसी डिसेबिलिटी का शिकार है, लेकिन हम उन्हें किसी भी किस्म के एहसास कमतरी में मुबतला नहीं करेंगे। और ये जो डिसेबिलिटी हम इंशाल्लाह इससे हट कर वो माशरे के अंदर बेहतरीन पोटेंशियल के साथ और बेहतरीन अपनी सलाहियतों के साथ अपने शहरी होने के हवाले से, पाकिस्तानी सिटीजन होने के हवाले से और एक मुसलमान होने की हैसियत से अपनी खिदमत सर अंजाम देंगे। हम उनको सब अल्लाह रब्बुल रहमान ने हमें ये तौफीक दी है कि हम इंसानियत की खिदमत कर सकें और इस सारे काम के पीछे जो हमारा मोटिव है वो अल्लाह की रज़ा है कि इस दुनिया के अंदर जो प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हुआ, आपकी ज़िंदगी का मिशन और आपकी सारी ज़िंदगी हमें उन मोहताजों और महरूमों की दस्तगीरी करती नजर आती है। लिहाजा आपका जो रोल मॉडल है वो मेरे और आपके लिए भी वही रोल मॉडल है। लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना के नज़दीक। लिहाजा HHRD हो, अल खिदमत फाउंडेशन हो या दीगर ऐसी तंजीमें हों कि जो खालिसतन इंसानियत की खिदमत के लिए उनके मसाइल के अंदर उनकी रहनुमाई और उनकी पुष्टिबानी करने के लिए आगे बढ़ते हैं, ये रब की बड़ी रहमत है, इसकी बहुत तौफीक है कि वो अपने उन बंदों को चुनता है इस काम के लिए कि जिसको वो पसंद करता है, जिसके लिए वो ये तय करता है कि ये मेरे चुनीदा बंदे हैं। हर इंसान को तो ये तौफीक नहीं मिलती है, इसलिए हम अल्लाह रब्बुल इज्जत का भी शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें ये तौफीक अता की है कि हम इस कोलैबोरेशन के अंदर आए हैं इंसानियत की खिदमत के लिए। मैं इंतहाई मशकूर हूँ इस्लामिया यूनिवर्सिटी के इस सारे सेटअप के अंदर असातिज़ा किराम का, प्रोफेसर साहिबान का और ख़ास तौर पर डॉक्टर नसरीन अख्तर साहिबा का कि उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया है। जहाँ इन्होंने बात की है बिल्डिंग की, इंशाल्लाह अगर ये बिल्डिंग बनती है तो मैं आज इसी स्टेज से इस बात का भी ऐलान करना चाहूँगा कि इंशाल्लाह HHRD और अल खिदमत उसके अंदर अगर कोई इक्विपमेंट की ज़रूरत होगी हम अपनी बसात के मुताबिक उसको हमारा काम हमारे लोगों के लिए अल्लाह ताला जज़ाकुमुल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much, sir. Now I would like to invite Mr. Tahir Azhar, Program Manager, Child with Disabilities Program, HHRD. और मैं इस वक्त चाहूँगा डीन फैकल्टी ऑफ एजुकेशन प्रोफेसर डॉक्टर अख्तर अली से कि तशरीफ लाएं और हदीये तशक्कुर पेश करें। आपके मरबूत आदमी प्रोफेसर डॉक्टर अख्तर अली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदना मुहम्मद व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। इज़्ज़त माफ़ वाइस चांसलर साहब इस वक्त मौजूद नहीं है, कुछ खास मसरूफियत की वजह से तशरीफ नहीं ला सके, सेशन उन्होंने चेक करना था। और रिस्पेक्टेड कोलीग्स, डियर स्टूडेंट्स, पार्टिसिपेंट्स, जैसे प्रोफेसर अली साहब ने जो है बताया कि कॉन्फ्रेंस जो है इस टर्म में तो ख़त्म हुई कि जो कुछ प्रेजेंटेशन होनी थी वो हो गई, मगर जो कुछ काम होना है उसके हवाले से उसकी शुरुआत जो है वो हुई है। तो जो काम जो है मुकम्मल हुआ उसमें जिसने भी जितना अपना हिस्सा डाला उसके लिए जो है उसका बहुत शुक्रिया। ख़ास तौर पे जो मैनेजमेंट टीम, प्रोफेसर डॉक्टर नसरीन अख्तर और उनकी टीम, उन्होंने बहुत ज़्यादा एफर्ट की और इस सिचुएशन में जिसमें उन्होंने बताया कि डिपार्टमेंट जो है अभी शुरू हुआ और उसमें स्टाफ जो है वो भी मौजूद नहीं है, मटेरियल रिसोर्सेज जो हैं उनका भी मसला था,
तो वो क्योंकि हमारी फैकल्टी के कोलैबोरेशन से और कोऑपरेशन से जो है ये एक एफर्ट जो है ये कामयाब हुई, और उसमें जिस हद तक भी हम कामयाब हो सके हमने अपने तौर पे कोशिश की। यकीनन हर काम में कुछ ना कुछ कमी जो है वो रह जाती है, कुछ खामियां भी होती हैं, कुछ इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत भी होती है। तो वो जो चीज़ें आइडेंटिफाई हुई इनको इंशाल्लाह जो है हम ज़रूर एड्रेस करने की पूरी कोशिश करेंगे, और अपने तौर पे जो है जहाँ भी कंट्रीब्यूट कर सके वी विल डू आवर बेस्ट। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू। बहुत शुक्रिया सर। और अब